बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों और साथियों, मैं हूं शहजाद चौधरी। मारगला न्यूज़ के साथ प्रोग्राम है सेहत ही ज़िंदगी। आज हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर हकीम सैफुल्लाह खान लोधी साहब। सैफुल्लाह लोधी साहब एक माहिर मुआलिज हैं जो 26 साल से तिब की प्रैक्टिस कर रहे हैं। आप हुजामा के माहिर हैं और पिछले कई सालों से इलाज बिल हुजामा के ज़रिए बेशुमार मरीज़ों को शफा याब कर चुके हैं और लाहौर में उनके बेशुमार स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो उनसे हजामा का तरीका सीख कर आज अपने क्लिनिक पर भरपूर प्रैक्टिस कर रहे हैं। आज हम उनसे बात करेंगे कि हजामा बेसिकली है क्या, ये इसके क्या क्या फ़ायदे हैं और जनरल जो सेहत है आपकी अमूमी सेहत के हवाले से इसके क्या असरात मरतब होते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, खुश आमदीद हकीम साहब आपको मारगला न्यूज़ में। जी बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, सबसे पहले ये बताइएगा कि अभी हुजामा जो है इसको आजकल जैसे दुनिया में कहा जा रहा है कि दुनिया हर्बल की तरफ लौट रही है। जी जी। तो अब बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो देसी तरीका इलाज जिसे हम कहते हैं यूनानी तरीका इलाज, तिब्बी तरीका जो है तिब्ब यूनानी है, उसमें हजामा जो है एक बड़ा अहम जो है इशू है, बहुत अहम उसका हिस्सा है। तो आज उस हमारे नाजरीन को उसके बारे में ज़रा अवेयर कीजिएगा कि ये है क्या, इसमें क्या कोई मुश्किल इलाज है या कोई बहुत महंगा है, ये इसके हवाले से ज़रा अवेयर कीजिएगा हमारे नाजरीन को। जी बहुत शुक्रिया शहजाद साहब, मैं मारगला न्यूज़ का बहुत ममनून हूँ कि उन्होंने मुझे मदऊ किया। सबसे पहले तो मैं ये चीज़ बताता चलूँ आपके नाजरीन को कि नेशनल काउंसिल फॉर तिब से रजिस्टर्ड मौलिज जो है वो ही इलाज बिल हिजामा करने का मिजाज है। अच्छा, उसकी वजह यह है कि कानूनी तौर पर जो पंजाब हेल्थ केयर कमीशन है उसके 17 इंडिकेटर के मुताबिक सिर्फ एक नेशनल काउंसिल फॉर तिब से रजिस्टर्ड हकीम ही हिजामा कर सकता है। अच्छा, उसकी बुनियादी वजह क्या है कि हमारी तिब में जो कुलियात कानून है उसमें हमारे मिजाज होते हैं। खिल्लत सौदा, खिल्लत सुफरा, खिल्लत बलगम, खिल्लत दमवी, उसके मुताबिक स्क्रैचेस उसके मुताबिक लगते हैं। अच्छा, यानी अगर एक मरीज जो है वो खिल्लत सौदा का मरीज है तो जब हम उसके ऊपर कप अप्लाई करते हैं तो कप अप्लाई करने से सबसे पहले क्या होता है कि नाइट्रिक ऑक्साइड हमारी बॉडी से रिलीज हो जाता है। नाइट्रिक ऑक्साइड के रिलीज होने के बाद जितने टॉक्सिन्स होते हैं वो उस पॉइंट के ऊपर इकट्ठे हो जाते हैं। जब हम कप उतारते हैं उसके बाद हम देखते हैं कि उसका कंप्लेक्शन किस तरह का आया है। अच्छा, अगर वो ब्लैक में होगा तो वो खिल्लत सौदा का मरीज होगा, अगर वो येलो में होगा तो खिल्लत सुफरा का होगा, अगर वो अपना गुलाबी में होगा तो खिल्लत दमवी होगा, और अगर वो वाइडनेस में आएगा तो जो है वो बलगमी अमराज का मरीज होगा। तो उसके मुताबिक हम उसको स्क्रैच लगाते हैं, स्क्रैच लगा के उसके मुताबिक हम उसका जो है इलाज बिल हिजामा करते हैं। तो हकीम साहब ये तो खुद एक पूरी साइंस है फिर हजामा जो है तिब के अंदर अलग से एक पूरा चैप्टर पूरी साइंस है। जी हाँ बिल्कुल, ये एक बहुत वसी इल्म है और जिस वक्त मैं अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ तो मैं उनको सबसे पहले एक बात कहता हूँ कि आपने एनाटॉमी और फिजियोलॉजी ये बेसिक चीजें इसके ऊपर अबूर हासिल करना है। क्योंकि एनाटॉमी स्ट्रक्चर ऑफ ह्यूमन बॉडी है और फिजियोलॉजी जो है वो फंक्शन ऑफ ह्यूमन बॉडी है, और उसके बाद जब हम कुलियात कानून पढ़ते हैं तो बेहतर तौर पर हिजामा जो है वो सीख सकते हैं। अच्छा हकीम साहब, जैसे आपने बताया कि ये मुख्तलिफ मिजाज के लोगों का हजामा मुख्तलिफ होता है, तो इसका मतलब ये है कि जिस तरह की बीमारी है उसी तरह का हजामा किया जाएगा तो फिर वो का बेहतर रिजल्ट देगा। जी जी 100% इसी तरह से ही होता है, क्योंकि सबसे पहले जो होती है जब तक डायग्नोज नहीं होती तब तक इलाज नहीं होता। चाहे वो एलोपैथिक हो, देखिए एलोपैथिक के अंदर कोई भी मालिज के पास जब जाता है वो उसके टेस्ट करवाता है। होम्योपैथिक साइन एंड सिम्टम्स पे चलती है, वो भी जरूरत पड़ने पर टेस्ट करवाती है। और हमारी जो थ्योरी है वो नब्ज शनासी के ऊपर होती है। अच्छा, कारूरा से तशखीस होती है, जबान शनासी से होती है, चेहरे से होती है, तशखीस के बहुत सारे जो होते हैं वो अवामिल होते हैं। तो उसके मुताबिक ही जब हम इलाज करते हैं, मेडिकेशन जब करते हैं तो वो भी उसके मुताबिक करते हैं, इलाज बिल हिजामा करते हैं तो वो भी उसके मुताबिक ही हम जो है ना वो करते हैं। अच्छा सर, आप माशाल्लाह 26 साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं और आप ऑलोडॉक्स पे भी पेशेंट देखते हैं, बाहर के पेशेंट्स भी आपके पास आते हैं, तो आपने अपनी ज़िंदगी में किस तरह के ज़्यादा पेशेंट्स देखे हैं जिनको इसका बहुत अच्छा नतीजा मिला?
جی 26 سال سے میں جو پریکٹس کر رہا ہوں وہ طب یونانی کی کر رہا ہوں جی لیکن علاج بالحجامہ کی میں پریکٹس 10 سال سے کر رہا ہوں. اچھا پچھلے 10 سال سے علاج بالحجامہ کر رہا ہوں اور الحمدللہ جب میں اس کے اندر آیا تھا اور میں نے اس کے اندر جو ہے میرا ایک استاد نہیں ہے, میرے کئی اس میں استاد ہیں, کئی انسٹیٹیوٹ ہیں جہاں سے میں نے اس کو سیکھا اور آج میرے الحمدللہ پورے پاکستان کے اندر. اچھا 16 آپ کی بات قطع کری, 16 سال کی پریکٹس کے بعد پھر آپ نے یہ بھی یعنی علم سیکھا؟ جی بالکل. اور پھر آپ نے اس کی پریکٹس شروع کی؟ جی پھر میں نے اس کی پریکٹس باقاعدہ طور پہ شروع کی اور اس کی اویئرنیس دینے کے لیے میں نے بہت سارے کیمپس لگوائے, فری کیمپ لگائے تاکہ پبلک میں اس کی اویئرنیس آئے. ہاں جی. اور اس کے اندر جو بیماریاں بیسیکلی علاج بالحجامہ میں نے دیکھی وہ شوگر اور بلڈ پریشر کے اوپر میں نے زیادہ ورک کیا, سورائسس کے اوپر میں نے زیادہ ورک کیا کیونکہ سکن ڈیزیزز کے اندر علاج بالحجامہ جو ہے وہ میجیکلی افیکٹ دیتا ہے, شوگر کے اندر دیتا ہے, بلڈ پریشر کے اندر دیتا ہے. جب بھی کسی مریض کو یہ دو معاملات ہوتے ہیں نا شوگر اور بلڈ پریشر, عموماً جب وہ جاتے ہیں تو وہ جب تک زندگی دوائیاں تب تک دوائیاں کھانی ہیں. تو اس کے اندر ایسے بہترین پوائنٹ موجود ہیں کہ جس کو ہم اگر اپلائی کرتے ہیں. مثلا میرے پاس ایک پیشنٹ آیا, اس کو بلڈ پریشر کا مسئلہ تھا اور 180/120 بلڈ پریشر, یعنی جو ہمارا اوپر والا ہوتا ہے نا بی پی, اس کو سسٹولک اور نیچے والا ڈایاسٹولک, یعنی ڈایاسٹولک کے معدے کی خرابی کی وجہ سے اتنا بھی بلڈ پریشر اس کا ہائی تھا. میں نے صرف اس کا ایک دفعہ حجامہ کیا, صرف ایک, اور اس کو میں نے کہا کہ ہم نے 15 دن کے بعد رپیٹ کرنا ہے. وہ 15 دن بعد نہیں آیا. ایک حجامہ کرنے کے بعد اس کا 6 مہینے تک 135/90 وہاں پہ مینٹین رہا ہے. یہ اس کے اتنے اچھے افیکٹ تھے میری پریکٹس کے اندر. دوسرا میری پریکٹس میں جو شوگر کے پیشنٹ آئے ہیں, ایک میرے پاس امام مسجد تھے, وہ آئے, شوگر ان کی 537 شوگر تھی. کتنی عمر کتنی ہوگی ان کی؟ ایج تھی جی 60 ایئرس. اچھا 60 ایئرس اور 537 ان کی شوگر تھی. اچھا میں نے ان کو جناب علی 11 ان کے سیشنز کیے جی, اور اس کے بعد شوگر ان کی بالکل نارمل آ گئی. یہاں تک کہ وہ کہتے تھے کہ اگر میں واک زیادہ کر لوں تو میری شوگر لو ہونی شروع ہو جاتی ہے. تو میں نے کہا جی آپ نا اپنے ساتھ کھجورے وغیرہ رکھ لیا کریں تاکہ تھوڑا بہت آپ کی جو ہے نا وہ انرجی میں فرق آئے. تو یہ آپ نے جو ہے وہ کرنا ہے. اچھا حکیم صاحب, جیسے کہ اتنے عرصے سے آپ کر رہے ہیں تو کوئی ایسی جو جیسے آپ اویئرنیس بھی آپ نے دی ہے, آپ سوشل میڈیا کے تھرو بھی بہت زیادہ لوگوں کے پاس اویئرنیس آ رہی ہے کہ حجامہ جو ہے ایک بہت ہی بڑا مفید طریقہ علاج ہے, تو آپ کے پاس کون سے اہم لوگ بھی ضرور آتے ہیں, کوئی ایسی سیلیبریٹیز وغیرہ جن کا آپ نے علاج کیا ہو؟ جیسے آپ نے کہا سکن کے حوالے سے لوگ آج کل بہت زیادہ پریشان بھی ہیں اور ذرا بہت زیادہ سینسٹیو بھی ہیں لے کے. اچھا سکن کے حوالے سے نا ہمارے پاس شوبز سے بھی ریلیٹڈ لوگ آئے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, جس میں بہت ساری خواتین جو ہیں وہ اس میں آئی ہیں, انہوں نے بھی اپنا جو ہے ٹریٹمنٹ کروایا ہے اس کے حوالے سے. کیونکہ ہر بندہ چاہتا ہے کہ ظاہر جو عمر بڑھتی ہے اس کی جوانی ڈھلتی ہے, تو وہ ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ میں سدا جوان رہوں, تو اس کے لیے انہوں نے بھی کیا ہے. اس کے علاوہ سابق جو ہمارے گورنر پنجاب تھے بلی رحمان صاحب, ان کا بھی میں نے جو ہے جی حجامہ کرنے کا مجھے شرف حاصل ہوا ہے الحمدللہ. اچھا اس کے اندر میں آپ کو دوسری چیز میں بتاتا چلوں کہ جب میں نے ایک چیز دیکھی کہ میں اپنے علم کو مزید فروغ بھی دوں. میں ذرا انسان آپ کو پتا ہے کہ قبر تک سیکھتا رہتا ہے اور سیکھنے کا نام ہے. تو میں نے ماسٹر حجامہ کی کلاسز لی اسپیڈی یونیورسٹی کے اندر, وہاں سے باقاعدہ وہاں سے بھی میں سرٹیفائڈ ہوں. اور یقین کریں کہ وہاں سے میں نے نئی ٹیکنیک نئی چیز سیکھی جس سے میری پریکٹس میں بہت زیادہ فائدہ ہوا. تو میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی یہ مشورہ دیتا ہوں جو جنہوں نے طب کی ہوئی ہے کہ وہ جو ہے وہ وہاں اسپیڈی یونیورسٹی سے بھی حجامہ کے کورسز کریں. جی دوستوں اور ساتھیوں, یہ تھے پروفیسر حکیم سیف اللہ لودھی صاحب جو پچھلے 10 سال سے حجامہ کی پریکٹس کر رہے ہیں. ان کی زندگی میں اب تک سینکڑوں پیشنٹ ایسے آئے جو الحمدللہ صحت یاب ہو کر واپس گئے. حجامہ ایک ایسا علاج ہے جو کارگر ہے, لیکن بقول حکیم پروفیسر سیف اللہ لودھی صاحب کے جو سرٹیفائیڈ حجامہ کا معالج ہے اس سے ہی آپ حجامہ کرائیں, بہتر نتائج جو ہے نا وہ آپ لے سکتے ہیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ کامنٹس میں بھیج سکتے ہیں, حکیم سیف اللہ صاحب اس کا جواب ضرور دیں گے. اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.